वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। सबीन फारूक मेरे साथ मौजूद है और लेकर आई हैं आपके लिए गर्मा गर्म 3 अच्छी खबरें। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग, वालेकुम अस्सलाम। तौसीक, वैसे सुबह सुबह आपसे ही भूख लग रही है। गर्मा गर्म आप बोलते हैं, ऐसा लगता है कोई जलेबी की बात हो रही है, कोई पराठों की बात हो रही है। चना चोर गरम। एग्जैक्टली ना? तो चलिए खबरों की, हमारी खबरें में वैसे कम नहीं है इंसानी चीज़ें। कम नहीं है जी, बताइए क्या है पहली खबर। अच्छा जी, आज की पहली खबर बहुत ज़बरदस्त मेरे पास है। तौसीक, अक्सर औकात कहा जाता है ना कि बच्चों को स्पोर्ट्स में, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व नहीं हुआ दिया जाता है। कहा जाता है कि पढ़ाई का हर्ज होता है बच्चों का बहुत ज़्यादा। वक्त ज़ाया कर रहे हो, इस एक्टिविटी में क्यों जा रहे हो, सिर्फ पढ़ो, बुक फॉर्म बन जाओ। लेकिन आज मैं आपको मिलवा रही हूँ हुंजा से ताल्लुक़ रखने वाले एक उस्ताद से, जो बच्चों पर से ना पढ़ाई का बर्डन कम करने के लिए उन्हें म्यूज़िक की तालीम देते हैं। अच्छा, इंटरेस्टिंग। और तौसीक के काम वो बिल्कुल फ्री में करते हैं, बगैर किसी गर्ज के करते हैं। और इनका नाम है ज़ियाउल करीम, और ये बच्चों को ट्रेडिशनल फोक के अलावा जदीद म्यूज़िक की तालीम भी वो देते हैं, और इसके साथ साथ कदीम ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट्स भी सिखाते हैं, ताकि ये जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं हमारे, ये अगली नस्लों तक भी पहुँच सकें। वो देखो ढोल कितना खूबसूरत और ज़बरदस्त, और वाकई और ये तो मेरे ख्याल रिसर्च ने भी साबित किया है कि अगर आप बच्चे को सिर्फ पढ़ाई का प्रेशर डालेंगे तो उसके निस्बत अगर वो बच्चे जो कोई म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट सीखते हैं या पेंटिंग सीखते हैं या कोई भी क्रिएटिव स्किल सीखते हैं, किसी आर्ट फॉर्म में अपना दिल लगाते हैं, उनके नंबर भी ज़्यादा अच्छे आते हैं। हाँ वरना अभी तक इवन कहा जाता है बहुत सारी जगहों पे, लेकिन अब बहुत सारे स्कूल्स हैं जिन्होंने तो ये तालीम साथ देनी, उनकी क्लासेस होती हैं प्रॉपर, म्यूज़िक क्लासेस होती हैं, या उन्होंने कुछ ना कुछ अरेंज किया हुआ होता है। बड़ी जगहों पे अभी भी ऐसे होता है, चल लाइक बच्चा इसको कहीं नहीं जाने देना, और नालायक है तो और नालायक हो जाएगा। तो ज़ियाउल करीम, गुड जॉब, शाबाश। मुझे बड़ी खुशी हुई आपकी स्टोरी सुनकर। मेरा दिल कर रहा है किसी दिन आप जिस दिन वो ढोल की एक्सरसाइज नहीं, क्या होती है ढोल की ट्रेनिंग ढोल बजाने की तालीम देंगे, उस दिन मैंने और सबीन ने आके आपकी क्लास अटेंड करनी। बिल्कुल। अच्छा तौसीक, जिरगा जो है वो हम सबको पता है पश्तून कल्चर का एक हिस्सा भी है, लेकिन जब जिरगा जहन में आता है तो आपके जहन में क्या आता है सबसे पहले? मुशावरत। लोगों में क्या आता है? मर्द। और अमूमन यही होता है कि कहा जाता है कि जिरगा सिर्फ मर्दों पर ही मुश्तमिल होता है। ठीक है। लेकिन आज मैं आपको मिलवा रही हूँ तबस्सुम अदनान से, जिन्होंने ख़वातीन का जिरगा शुरू किया है। अच्छा, नाइस। और इनका मानना है कि हर जो खातून है उसको अपने मसाइल हल करने के लिए का हक है, और तबस्सुम के पास हर रोज़ ख़वातीन अपने मसाइल लेकर आती हैं, और तबस्सुम जो है वो बिला मुआवजा इनके मसाइल सुनती भी हैं और हल भी करती हैं। तबस्सुम के बारे में मैं आपको मज़ीद बताती चलूँ, ये डिस्प्यूट रेजोल्यूशन काउंसिल सवात की वाहिद खातून रुकन हैं। तबस्सुम को इनकी खिदमात के सिले में इंटरनेशनल अवार्ड्स भी मिल चुके हैं, जिसमें नेल्सन मंडेला अवार्ड भी शामिल है। और तौसीक, इनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, लेकिन वो हिम्मत कभी नहीं हारती। भाई तबस्सुम, आप जैसी कहानियाँ जो है हमारे लिए यकीन जानिए इंस्पिरेशन है, रोल मॉडल की हैसियत रखते हैं ये लोग। और आपने जो बात करी कि मुश्किलात, तो बात यह कि वो जो मुश्किलात के अंदर से ही अपना जो रास्ता बनाना है ना, वो लुत्फ है जिंदगी का। सो तबस्सुम साहिबा, ऑल द बेस्ट, हमारा सलाम आपको और आपकी एफर्ट्स को, और हमें खुशी होती है कि हमारी अगली नस्ल को आप जैसे लोगों की कहानियाँ सुनने को मिल रही हैं। बिल्कुल। अच्छा तौसीक, अक्सर होता है ना, अपनी जगह, अपनी चीज़ों से इंसान को बड़ा प्यार होता है, चाहे वो घर हो इंसान का, चाहे वो जगह हो जहाँ पर बचपन गुजारा होता है, या ज़िंदगी का कुछ अरसा गुजारा, तो बड़ा मुश्किल होता है। कुछ लोग जो होते हैं ना, मतलब एक पॉइंट आता है ज़िंदगी में जब उस जगह से मूव करना होता है, तो कुछ लोग अपने बच्चों को इजाज़त दे देते हैं जाने की, लेकिन वो खुद वहीं पर रुकते हैं, अपनी जड़ों से वो जुड़े रहते हैं। हाँ। तो ऐसा ही एक गाँव रूस में है, जहाँ रहने वाले सब जो लोग हैं वो बुजुर्ग हैं। ओके, ठीक है। जहाँ अगली नस्ल जो है वो कर गई, उड़ गए, परिंदे पंछी उड़ गए, है ना, और ये अपने घोंसलों में बैठे। बिल्कुल तौसीक। और जब यहाँ पर शदीद बर्फ पड़ती है तो वहाँ पर उनका दुनिया से राब्ता जो है वो मुनक़ता हो जाता है, बिल्कुल वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। लेकिन एक ऐसा शख्स भी है जो इन अफराद के लिए ना सिर्फ ज़रूरत का सामान लाता है बल्कि इनकी तन्हाई भी बांटता है। वो इस तरह से जी, इनका नाम है बोरिस, और इनका ताल्लुक़ है सूज विलेज से, और ये सूज विलेज के ट्रेन ड्राइवर हैं। बोरिस इन बुज़ुर्गों के लिए शहर से हफ्ते में 2 मरतबा ज़रूरत का सामान भी लाते हैं, और ना सिर्फ ये बल्कि इनको ट्रेन के ज़रिए करीबी शहर की सैर भी करवाते हैं। वाह, देखिए, और मैं कहता हूँ सही मानों में जन्नत कमाते हैं, है ना, क्योंकि बुज़ुर्गों की इस तरह से खिदमत करना। और आप देखिए, ये रूस का, रशिया के वो इलाके हैं जहाँ बहुत ज़्यादा
سردی ہوتی ہے, ٹھنڈ ہوتی ہے. تو ایسے میں واقعی اس کے پاس کتنی کہانیاں ہوں گی اور اس کو کتنی میٹھی نیند آتی ہوگی بورس کو. سکون, اس کو کہتے ہیں اندر کا سکون. ایگزیکٹلی جو انسان عموماً باہر کی ظاہری چیزوں میں شبشبا میں ڈھونڈ رہا ہوتا ہے نا جی, کہ یہ لش پش ہو جائے میری زندگی تو میں سکون سے سو جاؤں گا. نہیں, سکون جو ہے نا وہ بورس جیسے لوگوں کے پاس ہے. ایگزیکٹلی, بالکل ٹھیک بات. تھینک یو سو مچ سبین, بہت بہت شکریہ, آل دا بیسٹ. تھینک یو توصیق. ہم چل کے لیں گے رائزنگ پاکستان میں ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ٹرینر کاشف ہمارے ساتھ ہوں گے اور کچھ جم ٹپس ہوں گی. ویلکم بیک ٹو رائزنگ پاکستان. میرے ساتھ موجود ہیں گرو کاشف. دیکھیے تو آج آپ کے لیے کیا ہے انہوں نے ہنڈیا میں تیار کر رکھا. گڈ مارننگ, السلام علیکم. گڈ مارننگ, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. کیا ہے جی آج میرا جو پکوان ہے وہ آرمس پر مبنی ہے. آرمس میں بائسیپ اینڈ ٹرائسیپ. اسپیسیفکلی ایک ایکسرسائز ہم جو کریں گے وہ بائسیپ کے لیے, ساتھ ہی موو کریں گے ٹرائسیپ پہ. تو بیک ٹو بیک, بائی اینڈ ٹرائی. بالکل ٹھیک. سب سے پہلے ہم نے, اور آج ہمارے پاس سیگمنٹ کا دورانیہ بھی بہت کم ہے تو تیز سے چلیں گے, گپے کم لگائیں گے. بالکل ٹھیک ہے, شروع کرتے ہیں. پہلی ایکسرسائز ہم نے کرنا ہے ہیمر انورڈ. بالکل کمپلیٹلی انورڈ کرنا ہے. نائس اینڈ کنٹرول, آل دا وے اپ اینڈ آل دا وے ڈاؤن. فل ایکسٹینشن رکھنی ہے. اور آپ دیکھیے کہ جب میں نیچے لے کے آ رہا ہوں تو میں سپورٹ نہیں دے رہا لیگس کے ساتھ, میں نے ہینگ کیا ہوا ہے اپنے آرمس کو. ٹھیک ہے, نائس اینڈ کنٹرول, آل دا وے اپ اینڈ بریتھ آؤٹ. 12 ریپیٹیشنز کریں گے, 12 اور وزن آپ اپنی سہولت کے مطابق کم بھی رکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم نے اسی ڈمبل کو پکڑا اور ہم لیٹ جائیں گے, اور ہم نے اس کے بعد کیا کرنا ہے, انورڈ ٹرائسیپ ایکسٹینشنز. بہت ہی مفید ایکسرسائز ہے یہ ٹرائسیپ ایکسٹینشن کے حوالے سے. آپ جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں بالکل انورڈ. سو یہ جو بازوں کے یہ جو باہر والے آپ دیکھ سکتے ہیں جی, جو مسلز ہیں ان کو ٹرین کر رہے ہیں, ان کو ٹرین کر رہے ہیں, اور آپ کلوز اپ میں دیکھ بھی سکتے ہیں. 12 ریپیٹیشنز کریں گے. ایگزیکٹلی, ہر ورزش کی حرکت کے 4 سیٹس کریں گے. ٹھیک ہے دوستو, اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے, ویٹ کو پکڑ کے اٹھ جائیں گے, اور ہم نے کرنا ہے بینٹ اوور کانسنٹریشن کرل. کیا کرنا ہے, ہم نے تھوڑا سا بینٹ ہونا ہے, بیک کو اسٹریٹ رکھنا ہے, اور ہم نے ڈمبل کو اس طریقے سے ہینگ کر کے نی کیپ کے تھوڑا سا اوپر رکھ کے, بازو آپ کا بالکل سیدھا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس کو انورڈ نہیں لے کے آنا, اس کو آؤٹ ورڈ نہیں لے کے آنا, بالکل اسٹریٹ ہینگ کیا اور لفٹ کرنا ہے ڈمبل کو. کس طریقے سے پکڑا, آل دا وے اپ, فل رینج آف موشن کے ساتھ. دوسرا ہاتھ آپ کا دوسرے نی پہ ہونا چاہیے, بیک اسٹریٹ ہونی چاہیے. انٹائر باڈی کو لاک کر کے شروع کرتے ہیں. 12 ریپیٹیشنز فل رینج آف موشن کے ساتھ. اچھا, اس وقت ہمارے صرف کیا بازو پہ کام ہو رہا ہے یا مطلب ٹانگوں پہ بھی کچھ کام ہو رہا ہے؟ ڈمبل کانسنٹریشن کرلز جو ہیں یہ انسپائرڈ اس بیس پہ ہیں کہ آپ اس پہ چیٹ کرنے کا چانسز بہت کم ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ کی باڈی شیک نہیں کر رہی ہوتی, ادر مسلز ریکروٹ نہیں ہو رہے ہوتے ہیں, آئسولیشن موومنٹ ہوتی ہے اسپیسیفکلی بائسیپ کے لیے. تو اس لیے ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو لاک کر کے ادر سائڈ کریں گے, اور صرف یہ ٹارگیٹ ریجن ہوگا ہمارا, کوئی باڈی کا ادر پارٹ انوالو نہیں ہو رہا. ہاں, ہم کیونکہ اسکواٹ پوزیشن میں وائٹ اسکواٹ, تو ہماری ایکٹیویشن جو ہوگی ہمارے کوارڈز مسل کی ہوگی, لیکن وہ پرائمری نہیں ہے. پرائمری ہمارا فوکس اس پہ ہے, جو ہمارا کنسنٹریشن رہے گی اس پہ. آل دا وے 12 ریپیٹیشنز کریں گے. 12 ریپیٹیشنز 4 سیٹس. ہر سیٹ کے بعد آپ نے 1 منٹ کا بریک لینا ہے. اس کے بعد ہم واپس لیٹ جائیں گے سیم ویٹ کے ساتھ. ہم نے ڈمبل کو یہاں لے کے آئیں گے, اس کے بعد ہم نے اس پہ ٹینشن ڈالنی ہے, تھوڑا سا اوپر لے کے آ کے سیدھا کریں گے. اینگولر نہیں ہونا چاہیے, بالکل سیدھا, اور آپ نے نائس اینڈ کنٹرول ٹیمپو یوز کریں گے, آل دا وے اپ. ویری نائس, اگین ویری افیکٹو. ٹیمپو یوز کریں گے, بظاہر آسان لیکن بہت دشوار ایکسرسائز. 12 ریپیٹیشنز کریں گے, آل دا وے اپ. 1 2 3 4 آل دا وے اپ. 1 2 3 4 آل دا وے اپ. ڈمبل رکھا, بریک لی 1 منٹ کی, پانی کی سپنگ کی. اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے ساتھیوں, اس کے بعد ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے لائٹ ویٹ لیا, ٹھیک ہے, اور کراس اوور جو مشین ہوتی ہے ہم جم میں اکثر آپ نے دیکھا ہوگا وہ یوز کریں گے, لیکن ڈبل کی مدد سے. کیا کریں گے, ویٹ کو لفٹ کیا, بیک اسٹریٹ, اوپر لفٹ کرنے کے بعد آرمس کو وائڈ ایکسٹینڈ کیا. اب ڈمبل کشش شکل آپ کو نیچے کی جانب لے کے جائے گی, اوپر اس کو لفٹ کرنا ہے, بیک اسٹریٹ رکھنی ہے, اور آپ نے
बाइसेप, डबल बाइसेप कर्ल्स करना है। जबरदस्त जबरदस्त। चौनक आशर, थैंक यू वेरी मच, हैव अ ग्रेट डे। आज वक्त कम है, मुकाबला सख्त। ऑल द बेस्ट। हम चल करेंगे राइजिंग पाकिस्तान में ब्रेक, और ब्रेक के बाद कुछ मेहमानों से मुलाकात। मैं 15 साल का था जब इस्लामाबाद में आकर रहना शुरू किया, जाहिर है अपने वालिदैन के साथ। तो इस्लामाबाद शहर उस ज़माने में 1985 की बात कर रहा हूँ, एक खामोश सा, पुरसुकून सा, वेल ऑर्गेनाइज्ड गांव था। और इस वेल ऑर्गेनाइज्ड खूबसूरत से शहर स्लैश गांव की जो बिल्कुल अवाइल की यादें हैं, उन यादों में एक खुशबू है, और वो स्मेल मैं आज भी इस वक्त भी रिकॉल कर सकता हूँ। आप सोच रहे हैं किसी फूल की खुशबू है, ये किसी दरख्त के की खुशबू है, ये किसी मौसम की खुशबू है? नहीं, ये वो मौसम है जो साल के 12 महीने रहा करता था, और ये खुशबू है ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी की, कि जहाँ मेरे वालिद ने यहाँ इस शहर में आने के बाद शुरू में ही मुझे उसका मेंबर बनाया, खुद भी बने। और उस वक्त टीनेज के अंदर ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी जाना और वहाँ से किताबें लेना और पढ़ना, ये सारी तमहीद, ये सारी कहानी मैंने आपको इसलिए सुनाई कि कहानी मुझे खुद भी आज याद आ गई, इसलिए कि आई एम सो वेरी ऑनर्ड एंड प्लीज्ड कि वो ब्रिटिश काउंसिल जिस की सीढ़ियाँ चढ़ के हम जाया करते थे और किताबें इशू कराया करते थे और वहाँ घंटों बैठ के पढ़ा करते थे, आज वहाँ की डायरेक्टर डॉक्टर निशात रियाज हमारे साथ मौजूद हैं, एंड आई एम वेरी हैप्पी कि आज उनसे कुछ कैंडिड ब्रिटिश काउंसिल के हवाले से और एक वाव फेस्टिवल अभी पिछले दिनों हुआ है, उस हवाले से हम बात करेंगे। डॉक्टर साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम तौसीक साहब, आपने जिस तरह इंट्रोडक्शन कराया है, अब आई डोंट नो इसके बाद आगे कितनी खुशबू की बातें चलनी हैं, बट थैंक यू। और नहीं, आई रियली मीन इट कि वो जो किताब की और बुक रैक्स की और फर्नीचर की जो खुशबू है ना, वो अब डिजिटल किताबों में मुझे तो नहीं मिलती, आपको मिलती है? मैं भी ओल्ड स्कूल हूँ जी। मेरे बच्चे हैं टीनेजर्स, वो ऑडियो बुक्स सुनते हैं, मेरे हस्बैंड है वो किंडल पे किताबें पढ़ते हैं, छोटा बच्चा है स्मार्टफोन पे देखता है। मैं अभी भी, आप यकीन करें, ओरिजिनल मैनुअल हार्ड प्रिंटेड एब्सोल्युटली जी, और पिंडी सदर में जाके फुटपाथ से लेने का मजा, लाहौर में उर्दू बाजार से खरीदने का मजा, ब्रिटिश काउंसिल की लाइब्रेरी, आपने कहा लाइब्रेरी के शेल्फ से वो किताब उठाने का, लाइब्रेरियन के पास जाने का। तो आई एम वेरी ओल्ड स्कूल, मुझे टाइम लगेगा, लेकिन आई लव सफ़े को पलटना, फिर अपनी पसंद का बुक मार्क रखना, मतलब उसमें वो आप फूल भी रखते हैं, उसमें आप कुछ भी अपनी यादों का रख लेते हैं, और फिर हाईलाइट करना, कुछ लिखना उसके ऊपर। दिस ऑल इज पॉसिबल इन द डिजिटल, लेकिन ये है कि अभी तक वही पुरानी आदतें अभी मेरी। आपने किंडल का जिक्र किया, मेरा एवरेज मैक्सिमम रीडिंग टाइम किंडल पे है 2.5 मिनट। नहीं, आई कंप्लीटली एग्री, मैंने अभी टच भी नहीं किया, मैंने कोशिश की थी लेकिन बात नहीं। अच्छा डॉक्टर साहब, एज आई सेड कि आई एम रियली नॉस्टैल्जिक टुडे, आप हमारे शो में हैं। अच्छा, मुझे सबसे पहले बताइए कि हाउ वुड यू इंट्रोड्यूस ब्रिटिश काउंसिल? ब्रिटिश काउंसिल है क्या? सही है, ये एक बहुत बड़ा आपने मुश्किल सवाल भी किया, इसलिए कि ब्रिटिश काउंसिल का सफ़र 1947 में पाकिस्तान बना और हमें आज़ादी मिली, और ब्रिटिश काउंसिल ने 1948 से पाकिस्तान में काम शुरू किया, जस्ट आफ्टर 1 ईयर। और आपने ज़िक्र किया लाइब्रेरीज़ का, तो हमारी लाइब्रेरीज़ से ताल्लुक़ शुरू हुआ, जिसका मतलब है कि स्टूडेंट के साथ, लर्नर के साथ, टीचर के साथ, वालिदैन के साथ, कम्युनिटीज़ के साथ हमारा ये काम शुरू हुआ। अगर पूरे काम को अगर मैं समराइज़ करना चाहूँ तो जी, हमारा काम है एजुकेशन में, तो हम यूनिवर्सिटीज़, स्कूल्स, टीवेट कॉलेजेस, स्कॉलरशिप्स और तालीम का जितने भी शोबे हैं, लेवल्स, उस पर काम करते हैं। फिर वी हैव अ वेरी बिग प्रोग्राम अराउंड इंक्लूसिव सोसाइटीज़, जब तक कम्युनिटीज़ को इन्वॉल्व ना करें काम नहीं हो सकता, तो हमारा वो वाला काम है। एग्ज़ाम्स से आप वाकिफ़ हैं, बच्चे एग्ज़ाम्स देते हैं, ओ लेवल देते हैं, एब्सोल्युटली जी। फिर मेडिकल की डिग्रीज़ हैं, ACCA, लॉ है, फिर अच्छी UK क्वालिफ़िकेशंस को पाकिस्तान के अंदर लेके आना, वो है। अंग्रेज़ी, इंग्लिश का हमारा काम है, जिसमें लाइब्रेरीज़ का बहुत ज़्यादा रोल है। इसी तरह आर्ट्स, अभी जिसकी हम बात भी करेंगे, तो आर्ट्स, और पाकिस्तान जैसा टैलेंटेड
آرٹ کا ملک کہاں ملے گا. آپ خود اس شعبے سے تعلق رکھتے ہیں, تو آرٹس میں ہمارا بہت کام ہے. ان شارٹ وی ورک فار دا پیپل آف پاکستان ود دا پیپل آف پاکستان, اور ان ایریاز کے اندر جہاں یو کے کی ایکسپرٹیز ہو, اور تقریباً 100 سے زیادہ 110 ممالک میں ہمارے پروگرام ہیں. تو برٹش کاؤنسل کا نیٹ ورک کی جتنی بھی لرننگ ہے وہ ہم کوشش کرتے ہیں پاکستان کے لیے جو اپلیکیبل ہو وہ اس میں ہم ضرور فائدہ دیں. لائبریریز ابھی پاکستان کے شہروں میں ہیں؟ ایبسولوٹلی جی. آپ نے بات کی ڈیجیٹل کی, تو لائبریریز جو فزیکل لائبریریز عمارت اگر آپ کہیں تو کراچی اور لاہور میں ہیں ہماری, لیکن اس کا ایک ڈیجیٹل جو پورا آفر ہے, کتابوں کی لائبریریز پوری ڈیجیٹل اس کا آفر جس میں ہر کوئی ایکسیس کر سکتا ہے. اٹس اکراس دا بورڈ, اور ساؤتھ ایشیا کے لیے ہمارا ہے. ممبر آپ کہیں پہ بھی بنے, ہنزا کی وادیوں میں ہوں, سندھ میں ہوں, بلوچستان میں ہوں, کہیں پہ بھی ہوں, آپ کے پاس ایک اسمارٹ فون ہو اور انٹرنیٹ کنیکشن ہو یا ڈیٹا ہو, تو آپ برٹش کاؤنسل کی لائبریری سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. دیکھیے یہ جو فرق ہے جو کہ بہت ہی خوش آئند, بہت ہی ایک اپرچونٹیز کا ایک سیلاب یہ ڈیجیٹل لے کے آ گیا. سو یو آر ایبسلیٹلی رائٹ کہ اب دور افتادہ علاقوں میں بھی آپ کے پاس انٹرنیٹ کا کنیکشن ہے, تو آپ ایک کسی بھی برٹش کاؤنسل یا دنیا کی کسی بھی لائبریری کے اندر آپ جا کے کوئی بھی کتاب آپ پڑھ سکتے ہیں. میرا خیال ہے اس وقت جو نالج کی اپرچونٹی آج کل کے بچوں کے پاس ہے, I sometimes feel envious. نہیں, ایبسلیوٹلی جی. مجھے تو بچوں کو میں دیکھتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ جو نالج کی اویلیبلٹی ہے, ایکسیس ٹو نالج اینڈ انفارمیشن آپ کے پاس اتنی زیادہ ہے کہ آئی ڈونٹ نو اگر ہمیں وہ ملتی تو آج ہم کہاں ہوتے. بہرحال میرا خیال ہے کہ اب بچے کے لیے جہاں اتنی انفارمیشن اویلیبل ہے, اس کے لیے بہت پریشر بھی اور ڈیمانڈ بھی ہے کہ اس میں سے کون سی انفارمیشن ریلیونٹ ہے, کون سی نہیں ہے. تو while access to information is wonderful, but I think how relevant it is, how useful it is, اور اس کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے. اور انفارمیشن اور نالج کا جو ایک بارڈر لائن ہے وہ بھی شاید ایک بڑا ایک چیلنج ہے آج کل کے نوجوان کے لیے, کہ وہ انفارمیشن تو سیکھ کر رہا ہے لیکن کیا اس کا نالج بیس بھی پڑھ رہا ہے یا نہیں. خیر یہ کسی دن اس پہ آپ کے ساتھ اٹس another topic بیٹھیں گے اس پہ کسی دن. واو فیسٹیول جی ہوا پچھلے دنوں, میں سوشل میڈیا پہ فالو کرتا رہا. کنگریچولیشنز بائی دا وے. تھینک یو. لیکن ٹیل اس اے لٹل مور اباؤٹ اٹ, کہ ہم ساتھ ساتھ اس کی کچھ تصاویر بھی آپ کو دکھائیں گے. یہ فیسٹیول کیا تھا اور اس کا کانسیپٹ کیا تھا؟ ایکسلنٹ جی. دس از سم تھنگ ریئلی آئی ایم پیشنیٹ اباؤٹ. مجھے بہت اس لیے دو چیزوں کی وجہ سے, ایک تو واو WOW اٹس وومن آف دا ورلڈ. وومن آف دا ورلڈ جی. اس کے نام سے ہی ظاہر ہے کہ یہ کیا ہے. وومن آف دا ورلڈ ایک فاؤنڈیشن ہے یو کے کی, جو 2010 میں شروع کی. جوڈ کیلی نے پھر اس کے بعد اس کو لیڈ کیا, اور 2016 میں ہم پاکستان میں لے آئے برٹش کاؤنسل کو اپنے دوسرے پارٹنرز کے ساتھ, جس میں میڈیا پارٹنرز بھی تھے, ہماری سول سوسائٹی آرگنائزیشنز بھی تھیں اور آرٹسٹس بھی. اصل اس کا مقصد ہے جی ایسی موومنٹ اور ایسا کیوریشن اور کانٹینٹ بنانا اور ایسا پلیٹ فارم دینا جہاں پہ پاکستان کی بچی, پاکستان کی خاتون, پاکستان کی جتنی بریلینٹ امیزنگ ہماری وومن فوک ہیں, ان کو ایک ایسا پلیٹ فارم ملے جہاں اپنا کام وہ دکھا سکیں, کام شو کیس کر سکیں. جس طرح لائبریری سے انفارمیشن لیتے تھے, اسی طرح اس پلیٹ فارم پہ اپنا شو کیس کر سکتے ہیں, ڈسکس کر سکتے ہیں. تو رول ماڈلز کی بات کریں, ایگزامپلز کی بات کریں, آپ ان انسپائرنگ ایگزامپلز کی بات کریں جو ہماری سوسائٹی میں ہیں, وہ اس میں سے ابھر کے آتی ہیں. تو جو وومن آف دا ورلڈ کی ایکٹیویٹیز ہماری 2016 سے چلتی رہی, ایون ہم نے کراچی میں کی, ہر تقریباً شہر میں, اور پھر ہم نے ہنزا میں بھی اس کی ایکٹیویٹیز کی. اب یہ فیسٹیول جو پچھلے دنوں ہوا ہے, اس میں تقریباً ملک کی بہترین بیسٹ آف دا بیسٹ ایگزامپلس, تقریباً 100 کے قریب خواتین اور مرد اور بچے اس کے اندر شامل ہے, جس میں ہر کوئی بتا رہا ہے کہ انوائرمنٹ میں کیا کیا, ایجوکیشن میں کیا کیا, آرٹس میں کیا کیا, سائنس میں کیا کیا, کس طرح سے انہوں نے اپنے اپنے کردار کے اندر اپنا رول پلے کیا. تو انہوں نے شو کیس کیسے کیا؟ جی اس کو 2020 نے ہمیں بہت کچھ سکھا دیا ہے. بس ایک میں اور آپ اور ہمارے جتنے بھی لوگ, مطلب وی لو شیکنگ ہینڈز, اور ہمارا ملنا جتنا اچھا. تو اس سے پہلے واؤ ہم فزیکل ایکٹیویٹیز جس طرح دنیا میں ہوتا تھا کرتے تھے, لیکن 2021 میں کیونکہ صحت کا خیال اور ہماری ہیلتھ سب سے امپورٹنٹ لائفز کا خیال تھا, ہم نے ڈیجیٹلی کیا, ورچولی کیا. تو یوٹیوب کے اوپر اگر کسی سے مس بھی ہوا ہے, جو 5 سے 8 مارچ تک ہماری ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں, کیلنڈر اگر کسی طرح ہم دکھا سکیں تو ایم شور ہم دکھا سکتے ہیں اس میں. اگر مس کسی نے کیا ہے تو یوٹیوب کے اوپر ہے. اس کے علاوہ برٹش کاؤنسل کا جو انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے, ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, اس کے اوپر ہے. اور اگر کچھ بھی نہ ملے تو آپ گوگل کر لیں واو فیسٹیول 2021 برٹش کاؤنسل, آپ کو وہ
अमेजिंग स्टोरीज़ मिलेंगी बच्चों के लिए जी, छोटू के नाम से। फिर इसी तरह से जो 2020 के अंदर कोविड ने बहुत ज़्यादा चीज़ें सिखाई, तो मेंटल हेल्थ फॉर एग्जांपल एक इशू था, तो उसके अंदर एक्टिविटीज़ हैं। फिर ये फेस्टिवल जो है सिर्फ पाकिस्तान स्पेसिफिक हुआ है 5 से 8 मार्च को, या और दुनिया के दूसरे मुल्कों का अलग-अलग होता है? जी, हमारा ऐसे है कि ये साउथ एशिया रीजन के लिए एप्लीकेबल है, लेकिन जो 5 से 8 था इसमें पाकिस्तान की कहानियाँ हैं। लेकिन इसमें बहुत बड़े बड़े नाम जैसे मलाला यूसुफज़ई हैं, फिर पाकिस्तान की पॉलिटिशियंस हैं और इंटरनेशनल स्पीकर्स उनको भी लेके आए हैं। सो देयर इज़ अ लिंक बिटवीन पाकिस्तान की औरत और बच्ची क्या कर रही है, और वो बच्ची और औरत जो किसी और प्लेटफॉर्म पे बैठी हुई है वो क्या कर रही है। दे डिस्कस अमंग देमसेल्व्स। इट्स अबाउट इंक्लूसिविटी, कहीं पे कोई डिस्पैरिटी ना हो, कि एज की डिस्पैरिटी ना हो। और जो मुझे अच्छी चीज़ लगी इसमें, एनवायरनमेंट फ्रेंडली। आपको पता है क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा इशू है, तो इसमें एग्जांपल्स भी हैं, जैसे डॉक्टर फौजिया ताहिर की एक एग्जांपल है जो गुजाल हुंजा के अंदर एनवायरनमेंट के ऊपर एक बहुत बड़ा कैंपेन चला रही हैं, उनकी कहानी। और द इवेंट इटसेल्फ इज़ एनवायरनमेंट फ्रेंडली। इंक्लूसिविटी की बात की तो पूरा इवेंट हमारा पाकिस्तान साइन लैंग्वेज के साथ इंटरप्रेट हुआ है और क्यूरेट हुआ है। कैसा रिस्पांस डॉक्टर निशात आया दूसरे साउथ एशियन कंट्रीज से इस पूरे फेस्टिवल के ऊपर? जी, न सिर्फ इस फेस्टिवल तो सिर्फ मेरा ख्याल है कि दिस इज़ अ सीरीज़ ऑफ, एक जर्नी है, ये एक सफ़र है। तो ओवरऑल थ्रू आउट जो दूसरे रीजन्स हैं साउथ एशिया है, इवन वाव फेस्टिवल एंड वाव की एक्टिविटीज़ दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में होती रही हैं, ब्राज़ील में, ऑस्ट्रेलिया में, अफ्रीका में। तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म था और रिस्पॉन्स इतना एक्सेलेंट, बहुत अमेजिंग हमें मिला है कि सिंध में बैठी हुई औरत, बलूचिस्तान में बैठी हुई हमारी बच्ची, सरहद में बैठी हुई हमारी बच्ची और बच्चे ये देख रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन के अंदर ख़वातीन के मसाइल भी तकरीबन वही हैं, यूएस के अंदर भी वही हैं, ब्राज़ील और कंबोडिया के अंदर भी वही हैं। तो जब इश्यूज़ कॉमन भी लगते हैं और उसके सॉल्यूशंस भी लगते हैं तो मेरे ख्याल है ताकत थोड़ी आ जाती है। तो ओवरवेलमिंग रिस्पांस, एंड एज आई सेड कि ये एक जर्नी है, ये शुरू हुई और सीरीज़ ऑफ एक्टिविटीज़ के साथ, एंड ब्रिटिश काउंसिल विल अगेन इंशाल्लाह कंटिन्यू कि आगे इसको चलाता रहे। तो वी लुक फॉरवर्ड टू सी मोर। हाउ डू यू गेट मोर? सिलेक्ट कैसे करते हैं? जी सिलेक्ट, आई थिंक सिलेक्शन तो लफ्ज़ मुश्किल सा है, तो मैं कहूँगी जी कैसे ढूंढते हैं, कैसे ढूंढते हैं, ये बिल्कुल ठीक हो गया। जी, ढूंढते या आइडेंटिफाई। टैलेंट को मेरा ख्याल है कि कमी नहीं है पाकिस्तान में। आप मुझसे ज़्यादा चलते हैं, आप देखते हैं लोगों से, हर इंडिविजुअल पावर हाउस है जी, हमारा बच्चा और हमारी बच्ची, और हमें एनर्जी मिलती है। तो ब्रिटिश काउंसिल का काम, क्योंकि तकरीब पाकिस्तान के हर इलाके में है, हम काम करते हैं, स्कूलों में, कॉलेजों में, इवन आउट ऑफ स्कूल बच्चों के साथ हम काम करते हैं, तो हमें नज़र आते हैं वो लोग। जैसे ही आपको मिला, जैसे ही आपके किसी के रेफरेंस से मिला, नेटवर्क्स की जो पावर है जी, जो उसकी वजह से फिर ये है कि वो लोग हमें कनेक्ट करते हैं, हम उन्हें करते हैं, देन वी मेक श्योर कि किसी न किसी प्लेटफॉर्म पे लेके आए। वाव इज़ वन ऑफ द प्लेटफॉर्म्स, इट्स नॉट दी ओनली प्लेटफॉर्म, लेकिन वन ऑफ द वेरी पावरफुल प्लेटफॉर्म्स जी। डॉक्टर निशात, आपका जो नेम स्ट्रिप चल रहा है, आपके नाम के नीचे मैं पढ़ रहा हूँ डॉक्टर निशात रियाज, आगे MBE लिखा हुआ है, ये मैंने पहली बार, ये क्या है, टाइटल क्या है जी? अब इससे मैं थोड़ी शर्मिंदा भी हूँ और हम्बल भी हूँ, और थैंक यू फॉर आस्किंग। जी, मेरा नाम तो निशात रियाज है, which is a common Pakistani name. लेकिन MBE stands for the Member of British Empire, which is Member of British Empire. जी, which is जो कि UK गवर्नमेंट का एक बहुत आला टाइटल है, जो UK गवर्नमेंट जब रिकग्नाइज करती है तो क्वीन एलिज़ाबेथ II ने खुद ये टाइटल अप्रूव करती हैं बेस्ड ऑन द केस स्टडीज़ ऑफ इंडिविजुअल्स हु दे थिंक कि उन्होंने अपने मुल्क में और फिर UK के लिए उन्होंने कितना कंट्रीब्यूट किया है इन सोशल डेवलपमेंट। Wow, so that's a moment of pride. जी, I'm in humbled. fact for all of us as well. I am humbled. Great. अच्छा, डॉक्टर साहब, हमारे इस सेगमेंट का वक्त भी अपने अख्ताम को पहुंच रहा है, तो बिल्कुल आई ऑल्सो चेक आउट, मैं सोशल मीडिया पे थोड़ा सा फॉलो करता रहा, लेकिन यूट्यूब पे जाके अब वॉव के सारे ये फेस्टिवल को डिटेल में देखेंगे। आखिर में मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा आप उन पेरेंट्स को, क्योंकि पेरेंट्स भी ब्रिटिश काउंसिल का ऑब्वियसली मेरा ख्याल है इससे ज़्यादा ऑथेंटिक बड़ा नाम, लर्निंग की अगर हम बात करें, इल्म की बात करें, शऊर की बात, ये बताइए कि ब्रिटिश काउंसिल की तरफ से आज के नौजवानों को नहीं,
بچوں کو نہیں والدین کو کیا پیغام ہوگا؟ جی اس میں ایک ڈسکلیمر یہ کہ although کہ I represent British Council لیکن a very sensible پاکستانی also who works with the British Council, میرے خیال میں والدین کے لیے 2 چیزیں میں ریکویسٹ کر سکتی ہوں پیغام. پہلی بات یہ کہ اپنے بچوں کو تعلیم ضرور دلوائیں, اس لیے کہ یہ مورل نہیں ہے, اس لیے کہ ہمارا حق ہے, وہ بچہ ہو یا بچی ہو. ایجوکیشن از اے ہیومن رائٹ. تو آپ ضرور کوشش کریں, پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں بھی, آئین میں بھی ہے, اور برٹش کونسل سپورٹس اٹس ریئلی, اس کو بہت اچھے طریقے سے اسکالرشپ سے, پروگرام سے, ٹیچر ٹریننگ سے. دوسری ریکویسٹ یہ ہے کہ اپنے بچوں کی تعلیم کے ساتھ تربیت بہت ضروری ہے. تو ایک اچھے پاکستان کے لیے جہاں پہ ہم اپنا ہیڈ یوز کرتے ہیں, اس میں ہمارا ہارٹ اینڈ کائنڈ کہ ہاؤ رسپانسبل آر چلڈرن کوڈ بی. انوائرمنٹ کے لیے, لوگوں کے لیے کائنڈر, کمپیشنیٹ, سافٹر کیسے ہو سکتے ہیں, یہ ساری چیزیں میرا خیال ہے آنے والے وقت میں بہت ضروری ہیں. اینڈ ہاؤ وی کین ویری ویل ریپرزینٹ پاکستان از تھرو آور ویلیوز. تو بی پراؤڈ آف آر ویلیوز, اور اس کو تعلیم کے ساتھ, تربیت کے ساتھ اگر کریں تو انشاءاللہ ویل ہیو اے ویری برائٹ فیوچر. ڈاکٹر نشاط, تھینک یو سو مچ. ونڈرفل ایکسپیرینس اٹ ہیز بین ٹو ہیو یو آن دی سیٹس. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. آل دی بیسٹ. تھینک یو سو ویری مچ فار ہیونگ می. تھینک یو. ہم رائزنگ پاکستان میں اب لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد اگلے مہمان سے آپ کی ملاقات.